इस सेब को देखें, आप इसे देख कैसे सकते हैं? आपको शायद पता हो कि ये लाइट की वजह से है, लेकिन क्या ये लाइट सेब खुद बनाता है या कहीं और से आ रही है? और इस तस्वीर को देखें, यहाँ क्या हो रहा है? यहाँ एक पेंसिल है जो पानी से भरे शीशे के ग्लास में डूबी हुई है, यानी आप शीशा और पानी के पार देख सकते हैं। तो यहाँ लाइट के साथ क्या हो रहा है और ये पेंसिल इतनी टेढ़ी क्यों नजर आ रही है? क्या मामला है? हम लाइट के इस मॉडल को, जो हम पहले से जानते हैं, इन सवालात के जवाब देने के लिए कैसे इस्तेमाल कर सकते हैं, यही हम इस वीडियो में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। हम पहले से वेव मॉडल ऑफ लाइट समझते हैं। अगर आप एक चार्ज को लेकर इसे हिलाना शुरू करें तो डिस्टर्बेंस इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड में बाहर की तरफ फैलती है, बिल्कुल ऐसे जैसे तालाब में लहर बनती है, और हम इसे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स कहते हैं। और इसमें वेव्स की सारी खुसूसियात होती हैं, जैसे वेवलेंथ, फ्रीक्वेंसी, एम्पलीट्यूड और स्पीड वगैरह। लेकिन हमारे मकसद के लिए आइए लाइट की सिमट पर ध्यान देते हैं। तो दोबारा हमें पता है कि अगर आपके पास लाइट का जरिया हो तो वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स बनाता है, जैसे तालाब में लहरें बनती हैं। लेकिन किस सिमट में लाइट सफ़र कर रही है? लाइट जो हर सिमट में जा रही है, आगे भी जा रही है, इधर भी, उधर भी और हर तरफ, ख़ास तौर पर इस केस में। तो आइए एरो मार्क से इसे रिप्रेजेंट करते हैं। ठीक है, एक बार फिर करते हैं और लीजिए। तो एरो मार्क्स अच्छी तरह से वो सिमट दिखा रहे हैं जिसमें लाइट सफ़र कर रही है। तो अंदाज़ा लगाएं, ये रहा लाइट का एक और मॉडल। हम रेज को इस्तेमाल करके दिखा सकते हैं कि लाइट किस सिमट में जा रही है। इसे हम रे मॉडल कहते हैं। और इस मॉडल में हम देखते हैं कि लाइट सीधी लाइंस में सफ़र करती है। कमाल है ना? लेकिन क्या ये हमेशा सीधी लाइंस में सफ़र करती है? आइए देखते हैं। जब आप लाइट को आईने पर डालते हैं तो क्या होता है? फिर से रे मॉडल इस्तेमाल करते हैं। हमारे पास रेज ऑफ लाइट हैं जो इस टॉर्च से निकल रही हैं। मिसाल के तौर पर देखते हैं कि जब ये आईने से टकराती है तो क्या होता है? ये वापस उछल जाती है। और इसीलिए आप साफ देख सकते हैं कि अब लाइट सीधी लाइंस में सफ़र नहीं कर रही, और इसका एक दिलचस्प नतीजा निकलता है। तो जब ये रेज ऑफ लाइट हमारी आंखों में दाखिल होती हैं तो क्या होता है? हमारा दिमाग ये नहीं समझता कि लाइट वापस उछल गई है। हमारा दिमाग हमेशा यही समझता है कि लाइट सीधी लाइंस में सफ़र कर रही है। तो हमारा दिमाग सोचता है कि ये दोनों रेज ऑफ लाइट, मिसाल के तौर पर, यहाँ कहीं से आई हैं। और यही वजह है कि हमें आईने के अंदर इस लाइट की तस्वीर नज़र आती है। इसीलिए हमें आईने में तस्वीरें नज़र आती हैं। हाँ, इस फिनोमिनन को रिफ्लेक्शन ऑफ लाइट कहते हैं, और इसीलिए हम कहते हैं कि हम अपने आईने में रिफ्लेक्शन देख रहे हैं। ठीक है। और जब भी लाइट किसी चीज़ से वापस उछलती है, चाहे वो कुछ भी हो, सिर्फ आईना नहीं, हम इस फिनोमिनन को रिफ्लेक्शन कहते हैं। और इसी तरह आप सेब को देखते हैं। मिसाल के तौर पर, सेब अपनी लाइट खुद नहीं बना सकता, और इसीलिए अगर कमरे में अंधेरा हो तो आप सेब को नहीं देख सकते। लेकिन जब आप लाइट ऑन करते हैं तो आप सेब को देख सकते हैं, क्योंकि लाइट सेब से रिफ्लेक्ट होकर आपकी आंखों में आ रही होती है। इसी तरह आप इसे देखते हैं। लेकिन ज़रा रुकिए, अगर आप वाइट लाइट इस्तेमाल कर रहे हैं तो सेब सुर्ख क्यों नज़र आता है? क्या सेब को भी सफ़ेद नहीं नज़र आना चाहिए? ये तो दिलचस्प सवाल है। अगर आप करीब से देखें तो असल में हो क्या रहा है, जो हम वाइट लाइट देखते हैं वो असल में रेनबो के सारे कलर्स का मजमुआ है। तो रेनबो के सारे कलर सेब पर पड़ रहे हैं। लेकिन अंदाज़ा लगाएं, सेब सारे कलर्स ऑफ लाइट को रिफ्लेक्ट नहीं करता। सेब सिर्फ सुर्ख कलर रिफ्लेक्ट करता है, बाकी सारे कलर्स सेब जज्ब कर लेता है। इसे हम एब्सॉर्प्शन कहते हैं। ठीक है, तो लाइट सिर्फ चीज़ों से रिफ्लेक्ट नहीं होती बल्कि वो जज्ब भी हो जाती है। और इस लाइट की एनर्जी का क्या होता है? वो बस गायब नहीं हो जाती, बल्कि वो एनर्जी थर्मल एनर्जी में बदल जाती है, और इसी से सेब थोड़ा सा गर्म हो जाता है। खैर, यही वजह है कि हमें सेब ज़्यादातर सुर्ख रंग का नज़र आता है, क्योंकि वो सुर्ख लाइट को रिफ्लेक्ट करता है और बाकी को जज्ब कर लेता है। इसी तरह पत्ता सब्ज नज़र आता है, क्योंकि वो सब्ज लाइट को रिफ्लेक्ट करता है और बाकी को जज्ब कर लेता है। अब किसी खास फ्रीक्वेंसी की लाइट जज्ब होगी या रिफ्लेक्ट, ये इस फ्रीक्वेंसी पर भी मुनहसर करता है,
اور مٹیریل پر بھی منحصر کرتا ہے۔ سیب کی جلد لائٹ کے ساتھ الگ طریقے سے انٹریکٹ کرتی ہے، جبکہ پتے کی جلد الگ طریقے سے کرتی ہے۔ اچھا، لیکن ریفلیکشن اور ایبسورپشن کے علاوہ لائٹ اور کیا کر سکتی ہے؟ اندازہ لگائیں۔ لائٹ ٹرانسمٹ بھی ہو سکتی ہے اور آپ یہ شیشے میں دیکھ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر، ظاہر ہے کچھ لائٹ جذب ہو رہی ہے، کچھ لائٹ ریفلیکٹ بھی ہو رہی ہے جو ہمیں نظر نہیں آتی، لیکن آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کافی ساری لائٹ اصل میں پار ہو رہی ہے۔ ہم اسے ٹرانسمیشن کہتے ہیں۔ اور پھر سے جیسے پہلے تھا کہ لائٹ ٹرانسمٹ ہوگی، ریفلیکٹ ہوگی یا جذب ہوگی، یہ لائٹ کی فریکوینسی اور مٹیریل پر منحصر کرتا ہے۔ پتہ یہ چلتا ہے کہ فریکوینسی اس لائٹ کی جو ویزیبل رینج میں ہے، یا زیادہ تر وہ لائٹ شیشے میں سے ٹرانسمٹ ہو جاتی ہے لیکن سیب میں سے نہیں، مثال کے طور پر۔ اور جب لائٹ ٹرانسمٹ ہو جاتی ہے تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ وہ سیدھی نہیں جاتی بلکہ مڑ جاتی ہے۔ آپ یہاں پر یہ بات صاف دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور اس سے کافی دلچسپ ایفیکٹس بنتے ہیں۔ مثال کے طور پر، اگر آپ ایک چھڑی کو پانی میں ڈالیں، پھر سے ویزیبل لائٹ پانی میں سے ٹرانسمٹ ہو سکتی ہے، اور جب لائٹ پانی سے باہر آتی ہے اور ہماری آنکھوں تک پہنچتی ہے تو دیکھیں وہ مڑ جاتی ہے۔ لیکن پھر سے جیسے پہلے تھا، ہمارا دماغ یہی سمجھتا ہے کہ لائٹ ہمیشہ سیدھی آ رہی ہے، تو ہم لائٹ کو یہاں سے آتی ہوئی دیکھیں گے، اس لیے ہمیں اس چھڑی کا سرا یہاں نہیں بلکہ یہاں نظر آئے گا، اور اسی لیے وہ ہمیں مڑی ہوئی لگتی ہے۔ اور یہی چیز یہاں بھی ہو رہی ہے، کیونکہ لائٹ شیشے اور پانی سے نکلتے ہوئے مڑتی ہے، ہمیں تصویر کافی بگڑی ہوئی نظر آتی ہے، اور یہ کافی دلچسپ لگتا ہے نا؟ اور ویسے اسی خاص بینڈنگ کی وجہ سے جب لائٹ مختلف میڈیم سے ٹرانسمٹ ہوتی ہے، ہم ٹیلیسکوپ اور مائکروسکوپ جیسی چیزیں بنا سکتے ہیں، اور ان آلات کے مین کمپوننٹس وہ لینسز ہوتے ہیں۔ اور ٹرانسمیشن کے بارے میں آخری اہم بات یہ ہے، جتنا بینڈنگ ہوتا ہے وہ بھی مٹیریل اور لائٹ کی فریکوینسی پر منحصر کرتا ہے۔ مختلف فریکوینسیز کی لائٹ الگ الگ حد تک مڑتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ جب آپ لائٹ کو پرزم میں سے گزارتے ہیں تو آپ کو اسپیکٹرم ملتا ہے۔ آپ کو لائٹ کے رینبو کلرز اس لیے نظر آتے ہیں کیونکہ مختلف فریکوینسیز کی لائٹ یعنی مختلف رنگ الگ الگ مقدار میں مڑتے ہیں، اور اس وجہ سے رنگ الگ ہو جاتے ہیں۔ اور اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ کیا اسی طرح ہمیں رینبوز ملتے ہیں، تو جواب ہے ہاں۔ بارش کی بوندیں پرزم کی طرح کام کرتی ہیں، اور وہ سورج کی وائٹ لائٹ کو الگ کر دیتی ہیں، جس سے ہمیں وہ خوبصورت رینبوز نظر آتے ہیں۔ آخر میں یاد رکھیں کہ ویزیبل لائٹ پورے الیکٹرومیگنیٹک اسپیکٹرم کا صرف ایک چھوٹا سا حصہ ہے، اور جو بھی ہم نے ایبسورپشن، ریفلیکشن اور ٹرانسمیشن کے بارے میں بات کی ہے وہ پورے اسپیکٹرم پر لاگو ہوتی ہے۔ اور بس ایک مثال دینے کے لیے کہ یہ کتنا دلچسپ ہے، اگر آپ ویزیبل لائٹ اپنے ہاتھ پر ڈالیں تو اس کا کچھ حصہ ریفلیکٹ ہو جاتا ہے، جس کی وجہ سے آپ اسے دیکھ سکتے ہیں، باقی حصہ جذب ہو جاتا ہے، لیکن کچھ بھی اس میں سے ٹرانسمٹ نہیں ہوتا۔ اور اسی لیے اگر آپ پیچھے پردہ رکھیں تو آپ کو اپنے ہاتھ کا سایہ نظر آئے گا، کیونکہ آپ کے ہاتھ میں سے کوئی لائٹ ٹرانسمٹ نہیں ہو رہی۔ لیکن اگر ویزیبل لائٹ کی جگہ آپ ایکس ریز استعمال کریں تو پتہ چلتا ہے کہ کافی ساری ایکس ریز آپ کی جلد میں سے گزر سکتی ہیں۔ یہ آپ کی جلد اور سافٹ ٹیشوز میں سے ٹرانسمٹ ہو سکتی ہیں، لیکن اس کا زیادہ حصہ ہڈیوں میں ایبسورب ہو جاتا ہے۔ تو اب سایہ کیسا نظر آئے گا؟ اب آپ کو اپنی ہڈیوں کا سایہ ملے گا، کیونکہ آپ کی ہڈیاں ایکس ریز کو ایبسورب کر رہی ہیں اور آپ کی جلد اور ٹیشوز اس سے ٹرانسمٹ کر رہے ہیں، اور یہی وجہ ہے کہ ایکس ریز آپ کی ہڈیوں کی تصویر لینے کے لیے استعمال ہوتی ہیں، ہے نا؟ یہ کمال کی بات، واقعی حیرت انگیز ہے نا؟ تو خلاصہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کسی آبجیکٹ پر کوئی بھی لائٹ ڈالیں، وہ ریفلیکٹ بھی ہو سکتی ہے، ایبسورب بھی ہو سکتی ہے، یا ٹرانسمٹ بھی ہو سکتی ہے۔ اور ایک آبجیکٹ کس طرح لائٹ کو ریفلیکٹ، ایبسورب یا ٹرانسمٹ کرتا ہے، یہ مکمل طور پر لائٹ کی فریکوینسی اور مٹیریل پر منحصر کرتا ہے۔